बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। सरकार इमामुल आशिकीन सय्यदुल आरिफीन इमामुल वासिलीन आयातुम मिन आयतिल्लाह हाजी व हाफिज़ सैयद वारिस अली शाह आज़म अल्लाहु ज़िक्रहु की बारगाह मुक़द्दसा में उलूम ज़ाहिर से आरास्ता उलमाए ज़ाहिर, जिनमें ऐसे भी होते जिनको अपने इल्म पर बड़ा नाज होता, नख़वत इल्मी से भरे हुए मुनाजिरे की गर्ज से हाजिर होते, और कुछ ऐसे भी होते जो इश्कालात के शिकार या सुनी सुनाई बातों को लेकर हाजिर दरबार अक़दस हुआ करते। सरकार आलम पना आलम नवाज वारिस पाक आज़म अल्लाहु ज़िक्रहु मुनाजिरे को पसंद नहीं फरमाते थे, लेकिन आपने अज़राह खुल्क़ मुहम्मदी किसी आने वाले को मना नहीं फरमाया, चाहे वो जिस गर्ज से आए, बल्कि आने वालों की तसल्ली फरमा देते, जिससे आने वाले या तो साकित या मुतमईन होकर दाखिले सिलसिले आलिया हो जाया करते, और अगर किस्मत यावरी ना करती तो अपनी मुखालिफत के बाइस पशेमान होते और उनको बात करने की जुर्रत भी ना होती। चुनांचे हज़रत सैयदना शाह फ़ज़ल हुसैन साहब वारसी सज्जादा नशीन हज़रत शाह मुनीम कंजुल मारिफत रहमतुल्लाहि ताला अलैह बयान फरमाते हैं कि अफ़गानिस्तान के रहने वाले दो मौलवी, जिनमें एक उम्र रसीदा थे और दूसरे मुतवासित उम्र के थे, यानी एक बड़े मौलवी और दूसरे छोटे मौलवी, इन दोनों मौलवियों की बातों से मालूम होता था कि ये सरकार आलम नवाज वारिस पाक आज़म अल्लाहु ज़िक्रहु से बहस व मुबाहसा करने की गर्ज से आए हैं। शाह फ़ज़ल हुसैन साहब वारसी अलैह रहमा फरमाते हैं, उन मौलवी साहिबान ने मुझसे बेतकल्लुफ़ाना व बेबाकाना कहना शुरू कर दिया कि हाजी साहब, यानी सरकार वारिस पाक आज़म अल्लाहु ज़िक्रहु तारिकुस सलात, तारिक नमाज हैं, इसलिए इस हदीस के मिस्दाक़ हैं, मन तरक सलाता मुतअम्मिदन फ़क़त कफ़र, यानी जिसने जानबूझकर एक नमाज छोड़ी उसने कुफ्र किया। वो दोनों मौलवी साहिबान निहायत शिद्दत के साथ बार बार यही अल्फाज दोहराते रहे। शाह फ़ज़ल हुसैन साहब वारसी अलैह रहमा फरमाते हैं, मैंने उनसे कहा कि आप मेहमान हैं, हम आपसे कुछ नहीं कह सकते। सरकार वारिस पाक आलम नवाज आज़म अल्लाहु ज़िक्रहु हमारे मुर्शिद हैं, हमारे पेशवा हैं, आपको जो कुछ कहना है वो उनसे कहिएगा। किसी के पसे पुश्त पीठ पीछे कुछ कहना दुरुस्त नहीं है। अब आप हजरात खाना खा लीजिए और नमाज ज़ोहर के बाद आस्ताने आलिया पर चलिए, उस वक्त सरकार ही से जो जी में आवे कहिएगा। दोनों मौलवी साहिबान बड़ी मुश्किल से खामोश हुए। फिर खाने और नमाज से फारिग होकर दोनों हजरात सरकार में हाजिरी का इरादा ही कर रहे थे कि सरकार आलम नवाज आलम पनाह वारिस हैदर कर्रार आज़म अल्लाहु ज़िक्रहु खुद ही तशरीफ़ ले आए और हस्ब आदत मुबारका सलाम में सबकत फरमाई। लेकिन उन दोनों मौलवियों का हाल बड़ा अजीब था। हैरत ज़दा हो गए, उनके हवास गायब हो गए थे, टिकटिकी बांध कर सरकार की पुरनूर सूरत को देखने लग गए और बदहवासी में जवाब सलाम देना भी भूल गए। सरकार आलम नवाज वारिस पाक आज़म अल्लाहु ज़िक्रहु उन हजरात के करीब बैठ गए और उन दोनों साहिबों की तरफ मुखातिब होकर फरमाया, सुना सुना, उल्मा की बड़ी शान है, आपका मकान कहाँ है, किस काम से तशरीफ़ लाए हैं, अस्माए शरीफ यानी नाम क्या है। लेकिन वो दोनों मौलवी साहिबान मिसले तस्वीर मबहूत व साकित थे और हैरत से सरकार वारिस पाक आज़म अल्लाहु ज़िक्रहु के जमाल अदीमुल मिसाल को देख रहे थे। मौलवी हजरात ने सरकार की किसी बात का जवाब ही ना दिया तो ख़ुद सरकार आलम नवाज आज़म अल्लाहु ज़िक्रहु ने इरशाद फरमाया, आप साहिबान आलिम हैं, हमारी ज़ुबान ना समझते होंगे। फिर सरकार ने उनसे अरबी में गुफ्तगू फरमाई, वो इस पर भी बदस्तूर खामोश और दम बखुद रहे। तो फिर सरकार ने उनकी वज़ाक़ता के एतबार से, यानी अफ़गानी होने की वजह से, पुश्तो, गुजराती, पंजाबी और कई ज़ुबानों में सिलसिला कलाम शुरू फरमाया, मगर वो दोनों मबहूत और हैरत ज़दा ही रहे। आखिरकार सरकार आलम नवाज आज़म अल्लाहु ज़िक्रहु उठ खड़े हुए और फरमाया, अजीब लोग हैं, मुबाहसा करने आए हैं और कोई बात ज़ुबान पर नहीं लाते। उन दोनों मौलवी साहिबान पर ऐसा सुकूत और ऐसी खामोशी तारी हुई कि असर की अजान भी हो गई और वो खामोशी बैठे रहे। हज़रत शाह फ़ज़ल हुसैन साहब वारसी अलैहि रहमा फरमाते हैं कि हमने बड़ी मुश्किल
سے ان کو نماز عصر کے لیے کھڑا کیا، ورنہ وہ حضرات حیران و ششدر بیٹھے ہوئے تھے۔ بعد نماز عصر وہ ہمارے پاس آ کر بیٹھ گئے، لیکن بدستور ساکت و صامت رہے، یہاں تک کہ مغرب کی اذان ہوئی اور وہ حضرات بھی سب کے ساتھ شریک نماز ہوئے، اور بعد نماز مغرب خاموش مسجد میں بیٹھے رہے حتیٰ کہ عشاء کی اذان بھی ہو چکی۔ شاہ فضل حسین صاحب وارثی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں، میں نے ان حضرات کے قریب جا کر کھانے کے لیے کہا، تب ان دونوں نے نہایت آہستہ آہستہ آواز میں جواب دیا کہ ہم کو بالکل بھوک نہیں ہے، کھانے کی حاجت نہیں ہے، ہم آج رات کھانا نہ کھائیں گے۔ اس کے بعد وہ شریک نماز ہوئے۔ نماز کے بعد وہ دونوں مسجد ہی میں بیٹھے رہے۔ ہم لوگ یہ سمجھے کہ اوراد و وظائف میں مشغول ہوں گے، مگر عجیب کیفیت ہوئی کہ آدھی رات کے قریب مسجد سے شور و غل کی آوازیں آنے لگی۔ شاہ فضل حسین صاحب وارثی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں، آواز سن کر جب ہم لوگ مسجد کی طرف بھاگے تو دیکھا کہ چھوٹے مولوی اور بڑے مولوی ایک دوسرے کے ساتھ دست و گریباں ہیں، یعنی دونوں ایک دوسرے کو مار رہے ہیں۔ میں نے بڑی دشواری سے دونوں کو علیحدہ کیا، ایک نے دوسرے پر نہایت قہر آلود نگاہ ڈالی، غضبناک نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھا اور الگ الگ بیٹھ گئے۔ رات کے آخری حصے میں پھر جنگ ہونے لگی اور مار پیٹ کی نوبت آئی۔ شاہ فضل حسین صاحب وارثی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں، جب فجر کی اذان ہوئی تو ہم لوگ مسجد میں گئے، وہاں جا کر دیکھا تو بڑے مولوی صاحب ندارت تھے، موجود نہیں تھے، ندارت، اور چھوٹے مولوی صاحب کی حالت یہ تھی کہ وہ نہایت خستہ و مجروح پڑے ہوئے تھے۔ ان کو اٹھایا تو وضو وغیرہ کر کے نماز فجر میں شریک ہوئے۔ ان سے دریافت کیا کہ بڑے مولوی صاحب کہاں ہیں؟ تو انہوں نے کہا، خدا جانے کہاں فرار ہو گئے۔ اب مجھے سرکار عالم پناہ عالم نواز وارث پاک اعظم اللہ ذکرہ کی خدمت بابرکت میں لے چلو۔ چنانچہ چھوٹے مولوی صاحب سرکار کی خدمت میں پہنچ کر قدم بوس ہوئے اور بکمال ادب بیعت کی التجا کی۔ حضور سرکار وارث ارث علی اعظم اللہ ذکرہ نے نہایت شفقت سے ان کی بیعت لی۔ چند روز وہ حضور کی خدمت میں رہے اور بعد میں اپنے مکان کو روانہ ہو گئے۔ بڑے مولوی صاحب کے تعلق سے اتنا پتہ چلا کہ وہ فرار ہو کر فتح پور بسوان پہنچے اور وہاں مسجد میں قیام کیا۔ رات کو ان کی امام موزن کے ساتھ لڑائی ہو گئی اور وہاں سے خستہ و مجروح ہو کر کہیں بھاگ گئے۔ خدا جانے کیا معاملہ تھا، بس اپنے کو اتنا سمجھ آیا کہ با ادب با نصیب اور بے ادب بد نصیب۔ علامہ اقبال فرماتے ہیں، ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں۔ بغداد شریف کے رہنے والے ملا رضی الدین بغدادی زبردست عالم اتفاقیہ کسی تقریب کے لیے ہندوستان آئے تھے۔ سرکار وارث ارث علی اعظم اللہ ذکرہ کا نام نامی سنا تھا تو پہلے تو معترض رہے۔ کچھ عرصے کے بعد ان کی خوش قسمتی تھی کہ سرکار میں حاضری نصیب ہوئی۔ عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ نے ایک نظر انہیں دیکھا، بس ایک نظر میں دنیا بدل گئی۔ تیرے مژگانے دل عشاق کا تاکا دیکھا، بیٹھے بیٹھے ہوا انسان قضا کا دیکھا، سام کے کاٹے ہوئے بچ گئے لاکھوں بے دم، پر نہ مارا ہوا اس زلف کا بچتا دیکھا۔ لباس عالمانہ جسم سے اتر گیا، فقیر ہو گئے۔ بغدادی شاہ خطاب ملا اور ظاہری مشغلہ کے لیے یہ حکم دیا گیا کہ بازار میں پرانے جوتوں کی مرمت کیا کرو، مگر اس شرط کے ساتھ کہ 4 پیسے سے زائد کی مزدوری نہیں کرنی ہے۔ 4 پیسے کمانا ہے اور اس میں سے بھی 2 پیسے خیرات کر دینے ہیں۔ جناب بغدادی شاہ صاحب نے اس حکم سرکار کو زندگی بھر کے لیے حرز جاں بنا لیا اور کبھی اپنے علم کا نام بھی زبان پر نہ لائے۔ حضرت شاہ نیاز بے نیاز بریلوی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں، جبھی جا کے مکتب عشق میں سبق مقام فنا لیا، جبھی جا کے مکتب عشق میں سبق مقام فنا لیا، جو لکھا پڑھا تھا نیاز نے سو صاف دل سے